यहाँ पर लोग आकर कपड़े बांधते हैं, मन्नतें बांधते हैं। मैंने इनसे पूछा कि यार इसकी क्या वजह है। उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ पर वाह वाह पसीनो पसीन तय वजह उम्र है थोड़ी कम करने दी किवें यार। अच्छा उठ वास्ते उठ जरा स्पेशल है। सुबह सुबह सबसे पहले मेरा जाना हुआ संताली स्टेडियम। संताली स्टेडियम में मेरा घर से ज्यादा वक्त यहाँ पर गुजरता है क्योंकि यहाँ पर मेरी ड्यूटी और यहाँ के लोग भी मुझे बहुत पसंद है, बहुत इज्जत करने वाले लोग हैं। 47 तक में थोड़ा वक्त गुजारने के बाद मैं पहुंचा हूँ जी 44 स्टेडियम चौधरी फहद भाई के पास। इनके वालिद मोहतरम अंकल अनवार आजकल उम्र की शहादत हासिल करने के लिए गए हुए हैं, जिस वजह से घर की तमाम तर जिम्मेदारियां चौधरी फहद भाई पर चल रही हैं। आजकल फहद भाई ने माशाल्लाह बहुत ज्यादा जानवर रखे हुए हैं। उनकी एक भैंस बहुत ज्यादा डरती है। फहद भाई ने कहा कि इसके करीब जाओ और इसकी वीडियो बनाओ, देखो इसका शुगल फिर बहुत तरीका है। बस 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 यही कुछ यही तो चेक करना से ट्राई लेनी थी। उसके बाद आए मैं आपको कच्चे मकानों का विजिट करवाता हूँ। बड़े बड़े मकानों में रहने वाले तो ये भी गौर करें। एक वक्त था ये भी मकान हुआ करते थे, मैं आपको दिखाता हूँ अंदर से। ये भी मकान हुआ करते थे, कच्चे मकान। और ये देखें जी, ये पुराने मकान और पुरानी पेटियां, ये भी देखें जिंदगी गुजारना कच्ची जगह। और इसको हम सराइकी में सफील बोलते थे, सफील। अच्छा दूसरा भी दिखाते हैं आपको। अच्छा ये नीचे इसका वो जो कुंडा है इसको बोलते हैं ना, ये नीचे है। ये दरवाजे पुराने। ओए होए अजीब डर लग रहा है वो। अच्छा कभी एक वक्त था जब हम चिड़िया पकड़ते थे, बड़ा जुल्म करते थे छोटे होते। ये देखो उस तरह चिड़िया फिर रही हैं, घोंसले बनाए हुए हैं। निकल जाओ शाबाश, चलो निकल गए। देखें जी छत पुरानी। वो हमारे भी ऐसे मकान थे तो हम कहते थे कि भाला कमरा, तो उसके नाम ये किचन वगैरह नहीं होते थे। भाला कमरा, आधा वाला कमरा, आखिरी कमरा। तो ये इसी तरह है ना, भा वाला कमरा है ना, ये आग वाला, यहाँ आग जलाते हैं। ऐसे किचन जो हमारा किचन होता था, देसी किचन, जिस तरह हमारे किचन हुआ करते थे, ये इस तरह। इनके साथ साथ अपनी चीजों को सबसे महफूज बनाने वाला ये टोकरा बोलते थे। यानी कोई चीज महफूज रखनी होती थी बकरों से, जानवरों से, तो फिर इस तरह के टोकरे हुआ करते थे। अब तो ये टोकरे हो गए ना, अब तो ये बड़ा गलत तरीका कार आ गया। तो इससे भी बढ़ के मोबाइल वाला सा, खैर इसको बोलते हैं जी गोडल, डरबा। सराइकी में गोडल बोलते हैं। ये मुर्गियों का डरबा, ये भी पुराने वक्त का बना हुआ खड़ा लगता है। एक तो ये इमरान खड़ा है भाई, ये देखा साइकिल भी बची हुई है। पुराने इमरान खरीद है, अल्लाह पाक का शुक्र है। पुराने घरों को देखकर हमें पुराने वक्तों की याद ताजा हो जाती है, और एक पुरसुकून माहौल जब हुआ करता था उस वक्त की याद ताजा हो जाती है। मैं खैर यहाँ से पैदल चल पड़ा और अवैस भाई को भेजा। पीछे मेरा कुछ सामान रह गया था, वो उठाने के लिए चला और मैंने थोड़ी देर वॉक कर ली। इसके बाद मैं पहुंचा 45 चक के नजदीक शाहपुर अपने नाना जी के घर। ये मेरे नाना जी के घर था और ये उनके साथ खड़े थे उमरान भाई, जो कि बहरिया टाउन के अंदर नौकरी छोटी सी करते हैं, और ये नाना जी थे। नाना जी बीमार रहते हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि उनकी सेहत जाबे के लिए जरूर दुआ कीजिए। इसके बाद मेरा जाना हुआ जी 48 स्टेडियम में भाई कुदरतुल्लाह और भाई आसिम के पास। यहाँ पर मैं थका हुआ था, उनके पास चारपाई पड़ी थी, मैं उस चार पे बैठ गया और यहाँ पे मोबाइल के खेल लगा रहा। उसके बाद आसिम भाई और कुदरतुल्लाह भाई आए, उन्होंने मुझे पानी पिलाया। आसिम भाई और कुदरतुल्लाह भाई से गपशप करने के बाद मैं पहुंच गया जी 47 चक में। 47 चक की मस्जिद के पास से गुजर रहा था तो मैंने ये इश्तिहार देखा। ये एक माशाल्लाह अली भाई के जेर निगरानी यहाँ पर अंजुमन निगाह मुस्तफा की जेर निगरानी खूबसूरत महफिल का इनकाद 20 रबी अव्वल को होगा। आप भी तशरीफ लाइएगा। 47 चक में ताहिर भाई के पास पहुंचा तो मैंने देखा कि उनकी टोका मशीन को जुगाड़ के साथ बनाया हुआ था। इसको बेल्ट को सीधा करने के लिए लकड़ी लगाई थी। मैंने ताहिर भाई से पूछा ये क्या है? उसने कहा ये जिस तरीके से पाकिस्तान जुगाड़ पे चल रहा है इसी तरीके से मैंने भी जुगाड़ का तरीका कार किया हुआ है। ये एक हंसी मजाक था। अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। चकूक के अंदर ये नलके लगे हुए हैं तो ताहिर भाई से मैंने पूछा यार ये नलके क्यों नहीं चलाए जाते? एक तो यहाँ पर साथ में एक फिल्टर भी लगा हुआ, यहाँ पर मैं जिक्र कर रहा हूँ इरशाद सुंदी भाइयां 47 चक के हैं। वो अपने वालिदा मोहतरमा के इसाले सवाब के लिए उन्होंने ये फिल्टर का पानी लगाया हुआ है। अल्लाह ताला उनकी वालिदा के दर्जात बुलंद फरमाए। और ये भी खैर किसी ने अपने इसाले सवाब के लिए लगाया हुआ है, लेकिन ये चलाए नहीं जाते। ताहिर भाई ने बताया कि इसके अंदर से स्मेल आती है। मैंने उससे पूछा स्मेल क्यों आती है? उसने बताया कि इसको चलाया नहीं जाता, जिस वजह से इसके अंदर जो गोंद स्मेद वगैरह लगती है उसकी स्मेल आती है और लोग इसको नहीं चलाते। हालांकि जब इसको चलाएंगे तो हो सकता है ये पानी साफ होना शुरू हो जाए। कुछ नलके चलाए जाते हैं, कुछ नलके यहाँ पर बिल्कुल बंद खड़े हैं। इस वजह से गुजारिश है कि इन पे बहुत ज्यादा खर्च हुआ है, आप इनको चलाएंगे तो इनका पानी बिल्कुल साफ हो जाएगा। बहुत ही प्यारे दोस्त हुजैफा भाई को कुछ दिन पहले चोट लगी थी कंधे पर, उसको पूछने के लिए मैं जरा लेट हो गया था, इस वजह से शर्मिंदा भी था। मैं जल्दी से उनके पास पहुंचा, आज बड़ी मुश्किल से टाइम निकाला, हुजैफा भाई की इजाजत की। तो तोड़ दवा आ रहे हैं मैं ठीक हो गया, तुसी लेट हो नहीं तो बाहर निकली हुई इतनी जल्दी ठीक होती है यार।
ٹھیک ہے بندہ ساڈا بیمار ہو ٹھیک گیا ہو گیا نا تانوں اج پتہ لگا گریا سی لیکن اتنی بڑی تانوں ٹائم نہیں ایڈی بڑی جو جان ہے اتنی سوکھی نو تکلیف ہوندی ہے بلا تانوں ٹائم ہون لگا اصل وچ اور گل یار کوئی پرسوں دی تے گل ہے ساری کتوں پرسوں دی گل ہاں 10 دن ہو گئے مینوں منجے اللہ دا نام ہے پرسوں دی گل آؤ شکر الحمدللہ حذیفہ بھائی بہت جلد صحت یاب ہو گیا تھا. یہ اپنے والدین کا اکلوتا بیٹا ہے اور بہت بڑا ذمہ دار آدمی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرمائے. جمعۃ المبارک کا وقت ہونے والا تھا اور میں جہان خان سے کراس کر کے گھر کی طرف جا رہا تھا اور جہان خان کی خوبصورت رونقیں دیکھ کر دل بڑا خوش ہوا. اللہ تعالیٰ کرے جہان خان کی رونقیں اسی طرح ہمیشہ سلامت رہیں, برقرار رہیں اور یہاں کے مخلص لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ صحت و سلامتی والی زندگی عطا فرمائے. گھر سے وضو کرنے کے بعد قبرستان کے نزدیک مدرسہ میں جمعہ پڑھنے کے لیے پہنچا کیونکہ یہاں پر 1:15 بجے جمعہ ہوتا ہے. اس کے بعد میں نے ذرا سونا تھا, طبیعت ذرا سیٹ نہیں تھی. جمعۃ المبارک ادا کرنے کے بعد گھر جا کر سو گیا اور عصر کے بعد اٹھا. عصر کی نماز ادا کرنے کے بعد میں پہنچا جی لاہوری والا پر. یہاں پر یہ درخت ہے, جال ہے, بہت ہی پرانا, صدیوں پرانا جال ہے اور یہاں پر جو ہے لوگ منتیں ماننے آتے ہیں. اور یہ عجیب قسم کی من گھڑت اور عجیب قسم کی لوگوں کی روایت بنی ہوئی ہے, لوگوں کی سوچ بنی ہوئی ہے, دیکھا دیکھی عجیب عجیب حرکتیں کرتے ہیں. یہاں پر لوگ آ کر کپڑے باندھتے ہیں, منتیں باندھتے ہیں. میں نے ان سے پوچھا کہ یار اس کی کیا وجہ ہے. انہوں نے مجھے بتایا کہ یہاں پر ایک پیر رہتا تھا. میں نے پوچھا کتنا پرانا پیر رہتا تھا. انہوں نے کہا کہ یہاں صدیوں پرانا, یعنی ہمارے ابا و اجداد سے پہلے پیر رہتا تھا. یہاں پر کوئی قبر بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, لیکن لوگ یہاں پر زیارات کے لیے آتے ہیں. یہاں پر ہمارے ایک بزرگ چاچا غلام اکبر پھر رہے تھے. میں نے کہا چلو ان سے حال حوال بھی لیتے ہیں اور ان سے اس جال کے بارے میں بھی پوچھتے ہیں. چاچا غلام اکبر اونٹوں کی دیکھ بھال. چاچا کیویں حال ہے؟ خیریت ہے چاچا؟ واہ واہ, پسینو پسین تے عمر ہے توری کم کرن دی. کیویں حال؟ اچھا اٹھ واسطے, اٹھ ذرا سپیشل ہے. ہاں واہ ہکو ہے ہاں دے دیا ہے تے نکڑا جیاں. ہاں تو دیتی جائے گی اچھا کیویں حال ہے چاچا؟ اللہ بچا انو دربار دا ذکر کرنے پیا بھی اے جال شال جڑی بہت پرانی جال ہے نا, تواڈے پیوڈار تو پہلے تے ہاں ہاں ہو سکتا تواڈے پیوڈار تو بھی پہلا تو ہوے, مطلب پیوڈار دے اگے پیوڈار تو پہلے تو ہوے. یہ بھی کوئی پتہ نہیں پیوڈار تو پہلا تو بھی پہلے تو لیکن یہ ہے بھئی تے زیارت واسطے لوگ آندے پن تے اللہ خیر کرے. دیکھن پاکستانی ہیں جی, کوئی مسئلہ نہیں, زیارت کرن دے انہاں نوں. یہ اصل دی خصوصیت یہ ہے بے پرانے زمانے دی جال کھڑی ہے نا, اس واسطے دی زیارت لوگ آندے. کتھوں کتھوں لوگ آندے دور آندے لوگ, دور زیارت آندے. واہ بھائی واہ واہ, ملک مجید دی خیر ہوئے. وڈی لاری کیتیاں نے جڑے نے بڑھا کے لمبا سفر کرایا نہ لگتا ہی میں بھی. لاہوری والا سے واپس آ رہا تھا تو ایک بچے کو میں نے دیکھا کہ وہ ٹوکا مشین کے ٹوکے بھی ساتھ لے کے آ رہا تھا اور پیچھے بیگ بھی لٹکایا ہوتا اور سائیکل پہ تھا. میں نے اس سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ میں پڑھائی کر کے آ رہا ہوں اور ساتھ میں ٹوکا مشین کے ٹوکے بھی تیز کروا کے آ رہا ہوں. میں بڑا خوش ہوا کہ اللہ کیسے محنتی بچے ہیں. یہاں پر 48 چک میں بھائی سفیان کے پاس پہنچا. یہاں تو بہت زیادہ مرغیاں تھی تو میں نے اسے کہا کہ مرغی کے انڈے تو مینوں چاہیے نے. انڈے تو میں لب دیتے نہیں کدی سوئی ہانڈے آ رہی ہیں ہجے نہیں آئی. ہاں تو پتا سی تو میں انڈے کا نام لوں تو کہیں گا نہ نہیں کوئی نہیں. یہ تھے بھائی سفیان اور بھائی ارسلان اور ان کے والد محترم چاچا محمد علی. میں نے ان سے پھر گپ شپ کی. میں نے کہا اب سردیاں آن والی ہیں, میں تھوڑے کو انڈے نہیں چھڑنے. خیر ان سے ہنسی مذاق کرنے کے بعد میں ہزارے جگ میں محمد علی کے دکان پہ پہنچا حلوہ لینے کے لیے. وہاں پر مجھے ملے قدرت اللہ بھائی اور نفیس بھائی. اور نفیس بھائی وہ ہیں جنہوں نے کچھ دن پہلے میری فیس بک پر پوسٹ پڑھ کر ایک غریب شخص کے لیے بلڈ ڈونیٹ کیا تھا. اس کے بعد ان کے ساتھ میرا اچھا تعلق بن گیا. مغرب کی نماز کا وقت ہونے والا تھا اور اس کے پہلے میں پہنچا جی چاچا گل خان کے پاس. ان کے ساتھ بیٹھ کر میں نے گپ شپ کی. اس کے بعد نماز مغرب ادا کی اور اس کے بعد 46 چک میں پہنچا صدیق اسٹام فروش والے کے پاس, ان کی چکی کے پاس, جہاں پر چاچا صدیق نماز مغرب ادا کر رہے تھے. چاچا صدیق بزرگی عمر میں ہے اور ان کی طبیعت بھی ذرا خراب رہتی ہے جس وجہ سے وہ 4 پائی پر نماز ادا کر رہے تھے. اس کے ساتھ ہی میں یہاں پر ولاگ ختم کیا کیونکہ یہاں پر رات کا وقت ہو چکا تھا. ولاگ پسند آنے پر تمام دوستوں سے لائک اینڈ کمنٹ کی طرف